نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ یقیناً ہم نے قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے نہایت آسان بنا دیا ہے، کیا کوئی ہے جو اس سے نصیحت حاصل کرے؟ اب تک ہم سورۃ البقرہ کی 46 آیات پڑھ چکے ہیں۔ پہلے پارے کا پہلا پاؤ مکمل ہو چکا ہے، اور آج کے سبق میں آیت نمبر 47 اور 48 ہے۔ آئیے اس کی تلاوت سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون۔ پہلا پاؤ مکمل ہونے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی نے دوبارہ بنی اسرائیل کو مخاطب کیا۔ بنی اسرائیل ایسی قوم تھی جن کو اللہ رب العزت نے اقوام عالم پر بڑی فضیلت عنایت کی تھی۔ یہ تقریباً نبیوں کی اولاد تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کے 2 فرزند تھے، اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام۔ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے صرف ایک نبی آئے ہیں، سید الانبیاء والمرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور بقیہ تمام انبیاء کرام ابراہیم علیہ السلام کے فرزند اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت بنی اسرائیل کو یہ بات بار بار یاد دلاتے ہیں، اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، میری نعمتوں کو یاد رکھا کرو اور میں نے جو تمہیں تمام جہان والوں پر فضیلت دی ہے اسے یاد رکھا کرو۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، قیامت کا دن ایسا دن ہے کہ اس دن کوئی شخص کسی بھی شخص کے کام نہیں آئے گا۔ آپ نے پہلے سبق میں معلم القرآن کے اندر تنوین کا سبق پڑھا ہے۔ اسم کی 2 علامتیں ہیں، ال اور تنوین۔ تنوین عام ہونے کا مفہوم دیتی ہے۔ نفسن، کوئی نفس، کوئی جان، اینی ون۔ بابا جی آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والا آخری فرد بھی اس لفظ نفسن کے اندر شریک ہے۔ سارے کے سارے انبیاء
सारे के सारे सोलहा, नेक बुजुर्ग, औलिया अल्लाह, सारे के सारे इस नफ्स उनके अंदर शरीक है। अल्लाह फरमा रहे हैं डर जाओ उस दिन से जिस दिन नहीं काम आएगी कोई जान किसी जान के, शैया कुछ भी। किस्सा ही खत्म कर दिया ना। और फिर मजीद वजाहत कर दी कि काम आने की 4 सूरतें हो सकती हैं। कितनी? 4 सूरतें। पहली सूरत, वला युकबलु मिन्हा शफाअ, किसी की सिफारिश ही कबूल नहीं होनी। नंबर 2, वला युखज़ु मिन्हा अदल, किसी से कोई मुआवजा भी नहीं लिया जाएगा। किसी से कोई मुआवजा लेकर जान छूट जाए, किसी से पैसे ले लिए जाए, सोना चांदी, या तुम्हारे बदले किसी और को सजा दी जाए, कतन नहीं है। कोई मुआवजा, कोई तबादला नहीं होगा। नंबर 3, वला हुम युनसरून, और उनकी मदद भी नहीं की जाएगी। और चौथी चीज का जिक्र इस आयत में नहीं, वो है कि सिफारिश अल्लाह की इजाजत से कबूल होगी और उस शख्स के हक में कबूल होगी जिसकी इजाजत अल्लाह देंगे। नंबर 2, जितनी इजाजत होगी उतनी सिफारिश होगी। नंबर 3, जिस मसले में अल्लाह ताला इजाजत देंगे उसी मसले में सिफारिश कबूल होगी और वो अल्लाह की रजा और मर्जी से होगी। मिसबाहुल कुरान में फहम कुरान के 2 उसलूब हैं। पहला उसलूब तर्जुमा कुरान बजरिया अलामात, या बनी इसराइल, या का माना ए, बनी किससे निकला? इब्नुन से। किससे निकला? इब्नुन से। ये था बनीना, आखिर में नून भी था, इब्नुन की जमा बनीन, तो ये इसराइल की तरफ निस्बत करने की वजह से नून लिखने में नहीं आता। या बनी इसराइल, ए औलाद इसराइल, ए इसराइल के बेटो। इसराइल इसका माना अब्दुल्लाह, अल्लाह का बंदा। याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लक़ब है। उज़्कुरू, तुम सब याद करो। उज़्कुरू के शुरू में जो हमजा है ये हुक्म देने वाला हमजा है, फेल अमर का हमजा है, और इसके आखिर में जो वाव अलिफ है ये जमा मुज़क्कर की अलामत है। बाकी लफ्ज क्या बचा? जिक्र, जिक्र, अज़कार, तज़किरा, मज़कूरा, मज़कूरा बाला सब उर्दू में बोले जाते हैं। या बनी इसराइल, ए औलाद इसराइल, उज़्कुरू, तुम सब याद करो, नेमती, मेरी नेमत को, अल्लती, जो, अनअमतु, मैंने इनाम की। अनअमतु के आखिर में तापिश्तु, मुअल्लिमुल कुरान सबक नंबर 5, ता, ती, तू और ता साकिन, ये फेल के आखिर में आने वाली अलामात, फेल की अलामात जो ज़माना माजी का मफहूम देती हैं। तू का माना क्या है? मैंने। बाकी लफ्ज है अनअम। अनअम नेमत से निकला है। नेमत, इनाम, मुनअम हकीकी उर्दू में बोला जाता है। ए औलाद इसराइल, तुम सब याद करो, नेमती अल्लती, मेरी उस नेमत को, अनअमतु, जो मैंने इनाम की, अलैकुम, तुम पर। अलैकुम 2 चीजें हैं, अला और कुम। अला उर्दू में आप इस्तेमाल करते हैं अलहदा, अलल ऐलान, अलल उमूम, अला वजहिल बसीरत वगैरह, और कुम बार बार आने वालों में से भी है, अलामत भी है, हुम, कुम, तुम में से। हरफ के साथ आने की वजह से तर्जमा सिर्फ तुम है। ए औलाद इसराइल, उज़्कुरू नेमती, तुम सब याद करो मेरी नेमत को, अल्लती, जो, अनअमतु, मैंने इनाम की, अलैकुम, तुम पर, व अन्नी, और बेशक मैं, व अन्नी, और बेशक मैं। या हरफ के साथ आई है, अन्ना हरफ है ना, अन्ना ताकीद के लिए आता है, और या और ना ये भी दोनों आपने पढ़ी हुई हैं।
تو یا حرف کے ساتھ آنے کی وجہ سے صرف ترجمہ میں مجھ میری ترجمہ ہوتا ہے اس کا. وَأَنِّي اور بے شک میں فضلت میں نے فضیلت دی کم تم کو. تمہیں بھی کہہ سکتے ہیں تم کو بھی کہہ سکتے ہیں. فضلت تو علامت جو ہے تاپش تو آپ پڑھ چکے ہیں اور کم بھی آپ پڑھ چکے ہیں. اس کے ساتھ جو فعل ہے فضل فضیلت اردو میں بولا جاتا ہے. وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ اور بے شک میں نے فضیلت دی تم کو. وَأَنِّي اور بے شک میں نے فَضَّلْتُكُمْ فضیلت دی تم کو یا تمہیں عَلَى الْعَالَمِينَ جہان والوں پر. یا کا معنی آپ تمام بھی کر سکتے ہو اور ہم نے یہ والوں کے واو اور نون غنہ کو رنگ دیا ہوا ہے. یہ بھی جمع کی علامت اردو میں ڈائریکٹ بن جاتی ہے کیونکہ عربی میں بھی واو نون ہے اردو میں بھی واو نون ہے. وَأَنِّي اور بے شک میں فضلتکم میں نے فضیلت دی علی العالمین تمہیں جہان والوں پر. تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا نبیوں کی اولاد تھی ساری جو ہے وہ اسحاق علیہ السلام کی لڑی سے تمام انبیاء کرام آئے ہیں اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے صرف سید الانبیاء والمرسلین تشریف لائے ہیں. وَاتَّقُوا اور تم سب ڈرو. وَاتَّقُوا کے شروع میں جو حمزہ ہے یہ فعل امر والا ہے آخر میں واو الف جمع مذکر کی علامت. باقی لفظ تقوی سے نکلا ہے. تقوی اور متقی آپ جانتے ہیں. وَاتَّقُوا اور تم سب ڈرو یومن اس دن سے لا تجزی نہ کام آئے گی. تجزی کے شروع میں تا مؤنث والی ہے. تجری من تحتها الانہار اس کی مثال بھی آپ نے پڑھی تھی. اس کا ترجمہ نہیں ہوتا. لا تجزی جزا بدلہ کام آنا کفایت کرنا کام آنا کفایت کرنا فائدہ دینا سب اسی کے ترجمے ہیں. لا تجزی نہیں کام آئے گی نفسن کوئی جان عن نفسن کسی جان کے شیئن کچھ بھی. کتنے عام اور سادہ سمجھ آنے والے عام فہم آسان ترین الفاظ ہیں. کوئی شک کی گنجائش ہے اس میں کہ اس کا کوئی اور بھی ترجمہ ہو سکتا ہے؟ کوئی گنجائش نہیں ہے شک کی. انتہائی واضح ترین ترجمہ ہے. وَاتَّقُوا تم سب ڈرو یومن اس دن سے لا تجزی نہ کام آئے گی نفسن کوئی جان عن نفسن کسی جان کے شیئا کچھ بھی. ولا یقبل اور نہ قبول کی جائے گی. یقبل یا پر پیش اور آخر سے پہلے زبر یہ گولدارہ لگایا ہوا ہے آخر سے پہلے زبر. اس میں کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا کا مفہوم ہوتا ہے پیسہ وائز. ولا یقبل اور نہ قبول کی جائے گی منہا اس جان سے. ہا کا اشارہ نفسن کی طرف ہا کا اشارہ نفسن کی طرف. ولا یقبل اور نہ قبول کی جائے گی منہا اس جان سے شفاعتن کوئی سفارش. کتنے واضح الفاظ ہیں. کسی جان سے کوئی سفارش قبول نہیں کی جائے گی. وجہ اللہ اجازت دیں گے تو قبول ہوگی. جب اللہ اجازت ہی نہیں دیں گے تو کسی کو بولنے کی جرات ہی نہیں. ولا یؤخذ اور نہ لیا جائے گا اور نہ لیا جائے گا. یؤخذ یہ بھی پیسہ وائز ہے مجہول ہے اور نہ لیا جائے گا. یؤخذ اخذ ماخوذ مواخذہ پکڑنے کے معنی میں. ولا یؤخذ اور نہ لیا جائے گا منہا اس جان سے عدل کوئی معاوضہ کوئی بدلہ تبادلہ متبادل بھی کوئی چیز نہیں لی جائے گی. جس کا جرم ہے اسے سزا ہی بھگتنا پڑے گی. ولا یؤخذ اور نہ لیا جائے گا منہا اس جان سے عدل کوئی معاوضہ. ولا اور نہ ہم وہ سب
युनसरून, मदद किए जाएंगे। यही तीन ज़राए हैं, सिफारिश हो जाए या मुआवजा ले लिया जाए या मदद कर दी जाए। तीनों काम नहीं हो सकते। जब तीनों काम नहीं हो सकते तो फिर अल्लाह से डर जाओ, आमाल को दुरुस्त करो। ये गलत नजरिया अकीदा छोड़ दो कि अल्लाह के नबी तुम्हें बचा लेंगे, बल्कि अमल की दुनिया में आओ। इस दुनिया में जितने अमल कर सकते हो अमल करो। दूसरा उसलूब तफहीम कुरान बजरिया उर्दू जुबान। 65% अल्फाज उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, 20% बार बार आते हैं और 15% आपने याद करने हैं। अब उर्दू का इस्तेमाल लिखा हुआ नहीं आएगा, आगे थ्रू आउट इसी तरह ही चलेंगे। पहला एक पाव उर्दू का इस्तेमाल लिखकर आपको बताया गया है। अब तक आपको ट्रेंड हो जाना चाहिए कि उर्दू का इस्तेमाल कैसे होगा। तो अब आप सबसे पहले या बनी इसराइल में से या को उर्दू में इस्तेमाल करें। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या अब्दुल्ला, या खालिद। बनी इब्नुन से है, इब्ने आदम, इब्ने उमर और इब्नुल वक्त भी कहते हैं। इसराइल लकब है, बनी इसराइल पूरा भी यूज होता है। उज़्कुरू किससे निकला? जिक्र से। जिक्र, अज़कार, तज़किरा, मज़कूरा, बाला वगैरह। नेमती किससे निकला? नेमत से। नेमत, इनाम, मुनइम हकीकी वगैरह। अल्लती जो, अनामतु मैंने इनाम की, अनामतु नेमत से निकला। अलैकुम तुम पर, ए बनी इसराइल तुम सब याद करो मेरी नेमत को जो मैंने इनाम की तुम पर। ये बार बार तर्जमा दोहराता हूं ताकि आप याद कर लें और तवज्जो से बैठा करें, तवज्जो से पढ़ा करें, लिखने की जरूरत नहीं रहेगी आपको। हाँ जी, अनामतु अलैकुम मैंने इनाम की तुम पर। वाव का माना और, अन्नी बेशक मैं, या भी है ना साथ, बेशक मैं। फज़्ज़लतुकुम मैंने फजीलत दी तुम्हें, मैंने फजीलत दी तुम्हें। उर्दू में क्या बोलेंगे? फजल, फजीलत, मुफज्जल, तफज्जुल। हाँ जी, अला पर, अलहदा, अलल ऐलान, आलमीन, आलम इस्लाम, आलम कुफर। मैंने फजीलत दी तुम्हें तमाम जहान वालों पर। वत्तकू और तुम सब डरो। वत्तकू किससे निकला? तकवा से। तकवा मुत्तकी परहेजगार के माना में। यौमन उस दिन से। या बनी इसराइल अज़्कुरू नेमती, ए बनी इसराइल याद करो मेरी नेमत, उस नेमत को जो अनअमतु अलैकुम मैंने इनाम की तुम पर। वअन्नी फज़्ज़लतुकुम और बेशक मैंने फजीलत दी तुमको। अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर। वत्तकू यौमन और डरो तुम उस दिन से। ला तजजी नहीं काम आएगी। ला इलाज, ला जवाब, ला इल्म, ला इल्मी। तजजी जजा, जजा। नफ्सुन कोई जान, नफ्स, नफ्सा, नफ्सी, निजाम तनफ्फुस वगैरह। अन नफ्सिन किसी जान के। शैयन कुछ भी। शै अशिया, अशियाए खुर्दो नोश खाने पीने की चीजें। वला युकबलु और ना कबूल की जाएगी। डायरेक्ट कबूल बोलेंगे, कबूल, कबूलियत। मिनहा उस जान से। शफाअतुन सफारिश, शफाअतुन सफारिश। कोई नहीं काम आएगी कोई जान किसी जान के कुछ भी और ना कबूल की जाएगी उस जान से कोई सफारिश। वला युखज़ु और ना लिया जाएगा। युखज़ु अखज़, माखूज, मुआखज़ा करना। मिनहा उस जान से। आदलुन कोई मुआवजा, अदल, मुतबादल, तबादला। हाँ जी। वला
ہم اور نہ وہ سب ینصرون مدد کیے جائیں گے۔ دوبارہ سے دیکھ لیں، لا تجزی نفس عن نفس شیئا، جس دن کام نہ آئے گی کوئی جان کسی جان کے کچھ بھی، ولا یقبل منہا شفاعہ، اور نہ قبول کی جائے گی اس سے کوئی سفارش، ولا یؤخذ، اور نہ ہی لیا جائے گا منہا عدل، اس سے کوئی معاوضہ، ولا ہم ینصرون، اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے۔ آج کے سبق میں کوئی نیا لفظ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کے بعد عمل کی، قرآن و حدیث کے مطابق توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔